सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A तशरीह नजर ثانی केस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच कर रहा है। मई 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने 3-2 की अक्सरियत से फैसला दिया था कि पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करने वाले रुकनी असेंबली का वोट शुमार नहीं होगा। बेंच में शामिल 2 जज साहिबान जस्टिस मजहर आलम मियां खेल और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने अक्सरियती फैसले से इख्तिलाफ करते हुए लिखा कि आर्टिकल 63A पर राय देना आइन दोबारा लिखने के मुतरादिफ होगा। उस वक्त भी मुल्क के अहम आइनी और कानूनी हलकों ने इन 2 जजिस के मौक़िफ़ को दुरुस्त करार दिया था। अब सुप्रीम कोर्ट में इसी केस में नजर ثانی पर समाअत चल रही है। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने बेंच की तश्कील के हवाले से बानी PTI के वकील अली जफर का एतराज मुस्तरद करते हुए रिमार्क्स दिए कि हम सब का मुश्तरका फैसला है, बेंच पर एतराज को मुस्तरद करते हैं। ताहम अली जफर की इस्तिदा मंजूर करते हुए बानी PTI से फौरी मुलाकात कराने के अहकामात जारी कर दिए गए। आर्टिकल 63A तशरीह नजर ثانی केस खालिस कानूनी मामला है। इस फैसले के बहुत ही दूरस असरात सामने आ सकते हैं, मगर इस केस की समाअत के दौरान PTI के वकला की जानिब से जजिस के साथ बदतमीजी की इत्तलात भी सामने आई। समाअत के दौरान रोस्ट्रम पर आने वाले मुस्तफीन काज़मी से पूछा गया कि वो किसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। इस पर काज़मी ने चीफ जस्टिस को मुखातिब करते हुए कहा कि वो PTI की नुमाइंदगी कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने हिदायत दी कि वो बैठ जाएं। मुस्तफीन काज़मी ने कहा कि बाहर हमारे 500 वकील खड़े हैं, देखते हैं कैसे हमारे खिलाफ फैसला देते हैं। इस पर चीफ जस्टिस की जानिब से बैठने की हिदायत करने के बावजूद ना बैठने पर जस्टिस काजी फायज ने पुलिस को हिदायत की कि इन्हें बाहर निकालें। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने PTI वकील बैरिस्टर अली जफर पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि आप आएं और हमें बेइज्जत करें, ये हम हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। PTI के वकला के इस रवैये से यही सवाल जन्म लेता है कि अदालती फैसलों पर इख्तिलाफ या जजेस और बेंचेस पर कानूनी दायरे के अंदर रहते हुए एतराज़ करना तो कानूनी हक है। बड़ी सियासी जमातों के बड़े लीडर्स ने कई फैसलों को शदीद तनकीद का निशाना भी बनाया, किसी हद तक जजिस पर भी तनकीद की, मगर PTI के वकला की जानिब से जजिस के साथ बदतमीजी करने की रवायत किस तरफ इशारा करती है, इसी पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं हम्माद गजनवी, शहजाद चौधरी, इफ्तिखार अहमद और जैगम खान साहब। आप चारों का शुक्रिया और प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। बानी PTI की एडिशनल सेशन जज को धमकी से आज कारकुन चीफ जस्टिस को धमकाने लगे तक, सियासी और समाजी तनज़्ज़ुली के बाद क्या PTI अब ऊपर से नीचे तक अदालती तनज़्ज़ुली पर तुल बैठी है? शहजाद चौधरी साहब, आगाज तो कहीं से होता है मगर इख्तिताम फिर हाथ में नहीं रहता है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर खड़े होकर कार्रवाई के दौरान चीफ जस्टिस साहब को यह कहना कि 500 वकला बाहर खड़े हैं, फैसला हमारे खिलाफ दे के देखें, कहेंगे आप इस पर? मुझे ये बताइए कि क्या इसकी जिम्मेदारी सिर्फ एक तरफ है? ये जो एक डिवीजन है, जो एक तकसीम हो चुकी है, तकसीम जब होती है तो क्या इसकी जिम्मेदारी एक तरफ होती है या दोनों तरफ में होती है? तकसीम हो जाए तो 2 पलड़े वैसे ही बन जाया करते हैं। मसला ये है कि जिनके 500 वकील जो कि कह रहे हैं कि हमारे 500 वकील बाहर खड़े हैं, दूसरे धड़े के भी 500 वकील उधर बाहर खड़े होंगे। तो अंदाजा लगाइए कि एक सियासत जो कि अपनी अहलियत खो बैठी है, जो कि मिल के चलने के लिए, मिल के काम करने के लिए, मामलात चलाने के लिए, उसमें एक हाउस होता है, उसके अंदर अपोजिशन होती है और फिर उसके बाद एक गवर्नमेंट होती है। तो जब ये इस किस्म का आपका पार्लियामेंट का निज़ाम भी तफरीक की बुनियाद पे हो और ऐसा हो कि पार्लियामेंट भी ना चल पाए, सियासत भी ना चल पाए, अब अगला मरहला है जहां वकला इस तरीके से खुल के सामने आ रहे हैं, सहाफत साइडें ले चुकी, तो फिर मुझे बताइए कि क्या पीछे रह गया है कि जिसने अभी तकसीम होना है? हमने पॉलिटिकल पार्टीज को सूबों के साथ मुंसलिक कर दिया है। हम अपने डिस्कोर्स के अंदर, अपने नारों में, अपने रवैयों में, अपनी तशरीह और अपनी तज्जियों में हमने ये कह दिया है कि ये जो पॉलिटिकल पार्टी है ये सूबे से ताल्लुक रखती है, ये पॉलिटिकल पार्टी इस सूबे से ताल्लुक रखती है। यानी जहां पे आप कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में चली गई, उसी तरह कुछ लोग गलत मामलात के ऊपर गलत सोच रखते हुए इसकी एक पठान शनाख्त बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उसी तरीके से PMLN की एक पंजाबी शनाख्त भी बनती जा रही है। तो जब गलतियां होती हैं तो हर तरफ से होती हैं और इसलिए की जाती हैं कि मेरी टर्फ, मेरा जो इलाका है वो महफूज रहे, ठीक, मेरे इलाके कोई नुकसान ना पहुंचे। लेकिन इस तकसीम दर तकसीम के अमल के बाद फिर आप वहां चले जाते हैं जहां पर के सड़क पे मामलात आ जाते हैं। अंदाजा लगाइए, वकला के साथ अगर सियासी पार्टियां भी
اپنے آپ کو ملا کے ایک تحریک اور ایک احتجاج کا عمل شروع کر دیں دونوں اطراف سے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ شہزاد صاحب تو یہ قطع نہیں ہے کلامی کہ کی آج معذرت PTI میں کے وکلا نے کیا بولا۔ آپ کے پہلے جملے سے ڈیبیٹ کو دوبارہ سے واپس لانا چاہتی ہوں۔ آپ درست کہہ رہے ہیں، ہم نے وکلا کو اوپر جاتے دیکھا تو کالے کوٹ کے اندر وکلا گردی کی ٹرم بھی استعمال ہوئی۔ صحافت جب اپنے کنٹرول سے یا پروفیشنلزم سے باہر نکلی تو یوٹیوبرز اور بہت سی دوسری ٹرمز آ گئیں، وہ لوگ جو کہ صحافت پڑھ کر نہیں آئی ہے، جس کے بھی ہاتھ میں کیمرہ ہے۔ آپ نے جملہ بولا ہے تقسیم کیا ایک طرف ہے، آغاز یہاں سے کرتے ہیں، تقسیم کا آغاز ہوا کیسے اور کیسے نہیں۔ کسی بھی سیاستدان کو دوسرا سیاستدان اس کی میموری، سر ہمیں فیصلہ تو کرنا پڑے گا ہم نے آگے کیسے بڑھنا ہے۔ فیصلہ بھی کر لیں گے، جو مجرم ہوگا کٹہرے میں لے آئیں گے۔ مگر سر یہ ڈیوائیڈ پھر یہاں سے کہاں تک جائے گی؟ آپ نے خود کہا کہ صوبے بانٹ لیے آپس میں، تو یہ تو ووٹ پہ ہے کہ سیاستدان کتنی کوشش کرتا ہے اور کتنا ووٹر اپنی طرف لے آتا ہے۔ یہ تو اس کو کھلی چھٹی ملنی چاہیے گراؤنڈ میں جا کر اپنے لیے کنوینسنگ کرنے کی اور ووٹر کو ووٹ ڈالنے کی، وہ نہ میرے ہاتھ میں نہ آپ کے ہاتھ میں۔ وہ تو انہوں نے کر لیا، وہ تو انہوں نے کر لیا۔ اس کے بعد کا جب نیریٹو ہم نے بنایا، بیانیہ بنایا، اس بیانیے کے اندر ہم نے پارٹیوں کو صوبوں سے منسلک کر دیا۔ سر یہ بیانیہ کس نے بنایا کہ کوئی آئی جی مجھے ہاتھ نہیں لگا سکتا، فلاں سیاستدان کون ہے، اور مجھے کسی الیکشن کمیشن پہ 10-12 سال میں اعتماد نہیں، اب میں خود لگانے والے الیکشن کمیشن پر بھی نہیں۔ بچوں اپنے والدین کو کہو کہ یوں کریں، شادیوں کا بائیکاٹ کرو، فلاں کو داخلے نہیں دو۔ یہ ہم نے جو گہری ڈیوائیڈ ڈالی ہے معاشرے میں اندر تک جا کر، سر اس کو تو ختم کرنا ضروری ہے کچھ بھی بلڈ کرنے کے لیے۔ آپ کے ہاں قانون ایگزسٹ کرتا ہے؟ اگر کوئی ایسی بات کر رہا ہے جو کہ آپ کی قومی شناخت کو زخم پہنچا رہی ہے، کوئی چیز نقصان پہنچا رہی ہے، اس کو تقسیم کر رہی ہے، کوئی شخص اس کے بارے میں اس کے لیے ہے، تو اس کے اوپر آپ مقدمات کیوں نہیں کرتے؟ آپ صرف بیانیے لے کے کیوں چلتے ہیں؟ جب ہم بیانیے لے کے چلتے ہیں ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے، تو پھر اس کے بعد یہ اخبارات کے اندر لکھ کے یا اپنے سوشل میڈیا کے اوپر پھیلا کے، تو پھر ہم تقسیم در تقسیم کرتے چلے جاتے ہیں۔ اصل میں مسئلہ یوں ہے کہ پہلے وقتوں میں 90 کی دہائی ہمارے سامنے ہے، جب یہ تقسیم بڑی واضح ہو کے سامنے آئی، اس وقت ایک کوئی نہ کوئی ریفری، کوئی نہ کوئی امپائر، کوئی نہ کوئی آربیٹر، کوئی معاملات تو سلجھانے والا بیچ میں آ جایا کرتا تھا اور کہتا تھا کہ اس لڑائی سے بچا لیتا تھا اور کہتا تھا کہ نئے فریش مینڈیٹ کے لیے الیکشن کے لیے چلے جاؤ۔ سیاستدان خود بھی ایک دوسرے کو تسلیم کر جاتے تھے، قطع کلامی شہزاد صاحب، سیاستدان خود بھی ایک دوسرے کو تسلیم کر جاتے تھے۔ بالکل صحیح بات ہے، اب نہیں مان رہے ایک دوسرے کو، اور اگر ایک طرف سے ہاتھ بڑھ بھی رہا ہے، حکومت میں تھے تو بھی نہیں ماننا، اپوزیشن میں ہے تو بھی تسلیم نہیں کرنا اپوننٹ کو۔ جی بالکل، نہ اپوزیشن گورنمنٹ کو تسلیم کر رہی ہے، نہ گورنمنٹ اپوزیشن کو تسلیم کر رہی ہے۔ اس لیے یہ لوگ ملک کے بارے میں فکر مند نہیں ہے، یہ اپنی صرف اور صرف طاقت کے حصول کو بچانا چاہتے ہیں، اپنے طاقت کو بچانا چاہتے ہیں، اور اس پوزیشن کو بچانا چاہتے ہیں یہاں جہاں بیٹھے ہیں۔ جو اپوزیشن ہے وہ طاقت حاصل کرنا چاہتی ہے، یہ ملک کے بارے میں یا قوم کے بارے میں بالکل بھی فکر مند نہیں ہے۔ مجھے اور آپ کو ان لوگوں سے ہٹ کے اور ان لوگوں سے اوپر ہو کے سوچنا پڑے گا۔ ہمارے ملک کو خطرہ ہے، ہماری قومی شناخت کو خطرہ ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور حقیقتاً میں بات کرتا ہوں کہ ہم لوگ اس رستے پہ چل پڑے جہاں پر کہ اب اگلا مرحلہ خدا نخواستہ یہ ہوگا کہ شاید ہم ایک دوسرے کے ساتھ بھیڑ پڑیں گے سڑکوں کے اوپر۔ ٹھیک ہے جی، ججز سے بدتمیزی کا طریقہ کار، یہ جس طرح کی گفتگو ہم سنتے ہیں، یا بھی کچھ دن پہلے ایک بیکری کا واقعہ بھی افتخار صاحب سامنے آیا، اور آج آپ اعلیٰ عدالت کے کورٹ روم میں کھڑے ہو کر جیسے گفتگو کر رہے ہیں کہ آپ فیصلہ دیکھ کر دکھائیں۔ سیاسی سماجی روایات ہم گزشتہ کچھ سالوں میں دیکھ رہے ہیں پامال ہوئی، اب آپ 90 کے حوالے دیں یا 2000 کے دیں، مگر ہم اب 2024 میں ہے، ہمیں آگے تو بڑھنا ہے، کوئی سیکھ تو لینی ہے اپنی غلطیوں سے۔ کیا مطلب اور مقصد ہے تمام روایات کو پامال کرنے کا؟ کسی کے بھی ہاتھ کچھ آئے گا؟ فاشسٹ رویہ آج کھل کر بولا، اور میں ان لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں جو پچھلے 3 سال سے اس فاشسٹ رویے کی حمایت کر رہے تھے، اس کو پروٹیکٹ کر رہے تھے اور اس کا جواز پیش کر رہے تھے۔ آج ان لوگوں کو مبارک ہو۔ ایک آخری ادارہ رہ گیا تھا، اس ادارے کو بھی چیلنج کروا دیا۔ یہ لوگ بھول رہے ہیں کہ فاشزم کا جو دور 2-2.5 سال پہلے شروع ہوا اور اس کو سپورٹ کیا گیا، سر تو قانون ایگزسٹ نہیں کرتا، جو قانون ایگزسٹ کیا اس کو گرفتار کیا، اس کی رہائی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور اس کی رہائی کے مطالبے میں آپ عدالتوں کے اندر اس حد تک معاملات خراب کر دی جا رہے، دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ ہمارے 500 لوگ باہر کھڑے ہیں۔ یہ کس کے لیے کیا جا رہا ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ ہمارے لیڈر کو کالر سے کیوں پکڑا گیا، اور اگر کالر سے پکڑا گیا تو پوری قوم بھگتے۔ یہ کہا نہیں جا رہا، یا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ یہ کہا جا رہا ہے۔ فاشزم
अपनी इंतहा को पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है और आज इसकी जस्टिफिकेशन पेश करना फाशिज्म की हमायत करने के मुतरद्दिफ है। मेरी लाख इख्तिलाफ हो अदालतों से, मेरा लाख इख्तिलाफ हो सियासी जमातों से, सियासी कायदीन से, उनके रवैयों से, लेकिन मेरे रवैये में फाशिज्म नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फाशिज्म तबाही का रास्ता है। एक ही फाशिस्ट पार्टी इस दुनिया में आई, उसने लोगों को बहुत इकट्ठा किया, उसके जलसे भी लाखों के थे, उसके चाहने वाले भी अपने लीडर पर जान कुर्बान करने को तैयार थे और उसके चाहने वाले कतार में खड़े होकर जलसों में शिरकत करते थे। उन्होंने भी जमहूरी तरीके को इस्तेमाल करके वोट लिया और फिर आज उनका नाम लेना भी जुर्म करार दिया जा रहा है। हमें सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। ये एक फेडरेशन है, इस फेडरेशन को बका के लिए हम सब को आर्टिकल 5 के मुताबिक अपना अपना रोल प्ले करना होगा और इस किस्म के फाशिस्ट रवैयों के खिलाफ आवाज़ बुलंद करनी होगी, क्योंकि ये आग सारे घर को जला सकती है। ठीक। और मैं दुआ गो हूँ कि ऐसा ना हो, क्योंकि ये मेरा घर है। मेरे पास दुनिया में कोई और मुकाम नहीं है ज़िंदगी गुजारने का, मेरे पास कोई जगह नहीं है सर छुपाने की। ठीक हो गया, सही है।